नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अर्जेंट पैसे चाहिए तो अल्लाह का ये नाम 71 बार पढ़ लो, इसी वक्त पैसों का इंतज़ाम हो जाएगा। आज़मा लें मोहतरम नाजरीन, अर्जेंट पैसों की ज़रूरत पड़ जाए, किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं, किसी से मांगने की ज़रूरत नहीं। 1,00,000 2,00,000 50 लाख जितनी भी ज़रूरत है, बस आंखें बंद करके आपने ये इसमें पाक पढ़ना शुरू कर देना है। फौरी तौर पर आपके लिए गैब से पैसों का इंतज़ाम हो जाएगा। ये आपको दिल का राज दे रही हूँ, आज इस राज को समझ लें। ये एक ऐसा वजीफ़ा है, एक ऐसी तस्बीह का अमल है, अगर आप इस नीयत से करें कि मेरा अल्लाह मुझे दौलत अता कर दे, मेरी सारी गरीबी को ख़त्म करके मुझे अमीर बना दे, हमारे घर में बहुत ज़्यादा पैसा आ जाए, दौलत आ जाए, रिस्क आ जाए, आप एक दिन मांग के देख लें, फौरी तौर पर इंतज़ाम हो जाएगा। बस जिस जिस बंदे को ज़रूरत है फौरी तौर पर ये वजीफ़ा कर लें। इसमें दिन की भी कैद नहीं है कि आप हफ्ते को करेंगे, पीर को करेंगे, बुध को करेंगे, कब करें, नहीं, जिस वक्त भी करें, सारे दिन सारे लम्हात, हर लम्हा हर घड़ी अल्लाह की बनाई हुई है। बस इसकी बारगाह में पढ़ने के लिए बैठ जाए। सिर्फ ये इसमें पाक अपने हाथ की उंगलियों पर, सीधा हाथ पर, दायां हाथ पर, हाथ की उंगलियों पर आपने अल्लाह के ये इस्म मुबारक को इस तरह पढ़ना शुरू कर देना है। आजमूदा अमल, आजमाया हुआ अमल आपको बता रही हूँ, कहीं से नहीं मिलेगा, कोई नहीं बताएगा। बस इसको समझ लें, जिसको समझ आ गई वो लाखों करोड़ों का मालिक हो जाएगा, फौरी तौर पर माला माल हो जाएगा। इसकी नीयत क्या करनी है? सबसे पहले आपने कहना है कि मेरे अल्लाह मुझे इतने पैसों की ज़रूरत है, और हकीकतन जिस जिस को देखें आज हर शख्स ज़रूरतमंद है, जिस जिस को ज़रूरत है वो मांगता जाए, अल्लाह अता फरमाता जाएगा। अब आपने ये देखें कि एक ही वक्त में खुदा बेहतर जानता है कितने लोग इस अमल को करेंगे, कितने लोग इससे पहले इस अमल को करके लाखों करोड़ों हासिल कर चुके हैं, अल्लाह की बारगाह से लाखों करोड़ों ले चुके हैं। इसलिए जल्दी करें ये अमल, आज के बाद कोई नहीं आपको बताएगा, जिसने भी बताना है आज वो मेरी कॉपी करके आपको बताएंगे, इससे पहले किसी ने नहीं बताया होगा। इतना मुजरिब, इतना ताकतवर कि इधर से अमल शुरू करते हैं, इधर से गैबी मदद का इंतज़ाम होना शुरू हो जाता है। परवरदिगार, आपने अल्लाह की बारगाह में यूं अर्ज़ करनी है कि अगर इंशाअल्लाह लाखों करोड़ों का भी मालिक बनना चाहते हो तो मेरा रब बना देगा। इसलिए ये वजीफ़ा करना, इंशाअल्लाह हमारा परवरदिगार आपकी ज़रूर मदद फरमाएगा। आपके पास जो कुछ लम्हा, जो कुछ दौलत, इसमें बरकत होगी, इसमें इजाफा होगा, हर तरह की आपकी गुर्बत, तंगदस्ती, परेशानी फ़ौरन ख़त्म हो जाएगी। देख लेना, आप फौरी तौर पर चंद दिनों के अंदर रोज़ाना इसको पढ़ना शुरू कर दें। आज पढ़ें, आज भी मांगे, कल पढ़ें, कल भी मांगे, परसों पढ़ें, परसों भी मांगे, रोज़ाना इससे मांगना शुरू कर दिया। ज़्यादा महीनों सालों की बात नहीं, चंद दिनों के अंदर अंदर आप अमीर तरीन और दौलतमंद बन जाएंगे। सारे रिश्तेदारों के हिसाब से आपके पास सबसे ज़्यादा दौलत होगी। ये बात मैं नहीं कह रही, ये अल्लाह वालों ने बताया है, इसी तरीके से इन्होंने ये वजीफ़ा बताया, इसी तरीके से आगे आप तक पहुंचा रही हूँ। ये अल्लाह ताला के अस्माए मुबारक है, जो रिस्क और दौलत के लिए बादशाहों का वजीफ़ा है। बड़े बड़े बादशाह, बड़े बड़े फ़कीर इस अमल को करके बादशाह बन गए। इसलिए जो रिस्क और दौलत का मतलाशी है, कहीं और ना भागे, किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं, किसी से मांगने की ज़रूरत नहीं, बस ये ज़िंदगी का पहला और आखिरी वजीफ़ा समझ के कर लें। अब सुनिएगा ज़रा इसको, इससे फ़ायदे कितने हैं। सबसे पहले जो चीज़ आपने पढ़नी है वो मेरे आका की ज़ात पर दुरूद पाक है। सबसे पहले आपने 11 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को पढ़ना है, 1 मरतबा तऊज़ यानी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आपने यूँ पढ़ना है, और इसके बाद आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम
اب اسی بسم اللہ کے اندر اس کے کمالات دیکھیے گا۔ بسم اللہ کے اندر 3 اللہ کے اسم مبارک ہیں، 3 اللہ کے اسم مبارک ہیں، اللہ، رحمان اور رحیم، 3 اسم اعظم ہیں۔ اس میں اللہ کا اسم اعظم بھی موجود ہے۔ دیکھیں، ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ اللہ جس کو رزق دینا چاہے اس سے کوئی روک نہیں سکتا، اور جس سے رب رزق کو روک لے اس کو کوئی نہیں دے سکتا۔ یہ اٹل فیصلہ ہے، اس کو لکھ لیں، دل پر لکھ لیں، جہاں لکھنا چاہتے ہیں اس کو لکھ لیں، اور پھر دیکھیں اس کے کمالات۔ اگر یقین یہ ہو جائے کہ میرا رب آج مجھے عطا کرنے لگا ہے تو پھر دنیا کی ساری طاقتیں مل کر بھی آپ کا رزق نہیں روک سکتی۔ اگر رب نے روک لیا تو پھر دنیا کی کوئی طاقت تمہیں دے نہیں سکتی۔ تو اس لیے میں عرض کر رہی ہوں، اپنے رب کی طرف آپ نے آنا ہے، اپنے رب پر یقین رکھنا ہے، اللہ کی ذات پر، جیسے میں نے شروع میں آپ کو نیت بتائی، جیسے میں نے طریقہ بتایا، وہی الفاظ یاد کر لیں۔ چند ایک الفاظ، 2-4 الفاظ ہیں، انہی کے ساتھ اپنے رب کی بارگاہ میں التجا کر دینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے نیت کرتے ہوئے، مولا مجھے اتنے پیسوں کی ضرورت ہے، اتنی ہی میری حاجت ہے، مجھے ایک گھر چاہیے، مجھے بنگلہ چاہیے، مجھے دولت چاہیے، مجھے عزت چاہیے، مجھے شہرت چاہیے، جتنی دولت کی آرزو رکھتے ہیں، جتنی مانگنا چاہتے ہیں، اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے۔ وہ اگر تمہیں اس کائنات کی بادشاہت بھی عطا فرما دے تو اس کے ہاں ایسی ہے جیسے سمندر سے کسی نے ایک قطرہ لے لیا ہے، جیسے کسی پرندے نے اپنی چونچ میں، چڑیا نے ایک چونچ سمندر سے بھر لیا ہے۔ اس کی رحمت میں وہ فقط اتنا سا ہوگا، اس کی بارگاہ میں وہ فقط اتنا سا ہوگا، اس کے اتنے خزانے وسیع ہیں تو اس کی بارگاہ میں کوئی کمی نہیں۔ اس لیے جلدی کریں، تاخیر نہ کریں۔ اگر آج یہ عمل کر لیں گے تو آپ کو انشاءاللہ یہ کبھی پچھتاوا نہیں ہوگا۔ یہ نہیں کہیں کہ مجھے کسی عمل سے فائدہ نہیں ہوا، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے اس سے فائدہ کیا ہے، اس کی برکت سے گناہوں کی عادت بھی چھوٹ جاتی ہے، اللہ تعالیٰ گناہ معاف فرما دیں گے۔ اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ و تعالی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جلوہ گری بھی نصیب ہو جاتی ہے۔ اس کی برکت سے اللہ تمام بیماریوں، پریشانیوں، حادثوں سے بھی حفاظت فرما دیتا ہے۔ اس کی برکت سے اللہ رزق بے پناہ عطا فرماتا ہے، یہاں تک کہ اس گھر میں اللہ تعالیٰ رزق کے دروازوں کو کھول دیتا ہے، اس گھر والوں کے لیے اللہ رزق کے دروازوں کو کشادہ کر دیتا ہے، کھول دیتا ہے۔ اب آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پر ہی، جیسے میں نے صرف عرض کیا، باوضو کسی بھی لمحے، کسی بھی وقت صرف آپ نے دھیان یہ رکھنا ہے کہ زوال کا وقت نہ ہو، زوال کا وقت نہ ہو، اور جو چیز آنکھیں بند کر کے پڑھنی ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دوں گی۔ ابھی آپ نے ویسے ہی اس عمل کو کرنا ہے، کیونکہ آنکھیں بند کرتے ہی جب کھولیں گے انشاءاللہ بہاریں تمہارے سامنے ہوں گے، غم مٹ چکے ہوں گے، ایک نئی روشنی نظر آئے گی، ایک نیا جہاں نظر آئے گا، ایک ایسا رنگ نظر آئے گا کہ آپ خود بھی حیران ہو جائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھ لیا جیسے میں نے بتایا۔ پڑھنے کے بعد اب درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک بھی کون سا پڑھنا ہے ذرا سنیے گا، ارجنٹ فوری طور پر، جیسے میں نے عرض کیا ہے، یہ جو بسم اللہ، اس کے اندر بھی اللہ تعالیٰ کے اسم مبارک ہے، آپ کو میں نے جیسے بتائے ہیں وہ بالکل موجود ہیں۔ اسی طرح بہت سارے لوگ دولت بڑھانا چاہتے ہیں، رزق بڑھانا چاہتے ہیں، آیت پڑھی جاتی ہے، اسم کی تکرار کی جاتی ہے۔ درود پاک وہ عبادت ہے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کی جاتی ہے۔ محترم ناظرین، کوئی بھی یہ چاہتا ہے کہ اس کو درود پاک کی برکات ملے، زیادہ درود پاک نہیں پڑھ سکتا، تو وہ جو اتنا سا پڑھے جتنا میں آپ کو بتانے لگی ہوں، جیسے میں عرض کر رہی ہوں، اسی طرح، کیونکہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یاد کرتے ہوئے درود پاک ان کی بارگاہ مقدس میں پیش کریں۔ جیسے ہی ہم درود پاک پڑھیں گے وہ موتی کی شکل اختیار کر لیتا ہے، اور ایک فرشتہ اسے لے کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
वसल्लम की बारगाह में फ़ौरन पहुंच जाता है। इसलिए दुरूद पाक को एहतराम के साथ, मोहब्बत के साथ, इस इरादे के साथ पढ़ना है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में मेरा दुरूद पाक जा रहा है। बिस्मिल्लाह पढ़ी, अल्लाह को याद किया, अल्लाह के अस्माए मुबारका पढ़े, इसके बाद इसके हबीब को याद किया। अब इससे क्या होगा, आपकी तबीयत रूहानियत की तरफ मुतवज्जा होगी और फौरी तौर पर अल्लाह की रहमत जोश में आ जाएगी, रूहानियत बढ़ेगी, क्योंकि दुरूद पाक को ज़िंदगी का हिस्सा ही नहीं बल्कि दुरूद शरीफ को ज़िंदगी बना लेना चाहिए। ये जो अमल बता रही हूँ इसको करते रहें, इंशाअल्लाह ताला रिस्क का फ़ौरन, पैसों का, दौलत का फ़ौरन इंतज़ाम हो जाएगा। जो मकरूज़ है कर्ज़े का फौरी तौर पर इंतज़ाम हो जाएगा। कोई महीनों इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मेरा रब वहदहू ला शरीक है, इसकी ज़ात में कोई शरीक नहीं है, वो खालिक है, वो मालिक है। सारी कायनात इसने बनाई है, किसके लिए? अपने हबीब के लिए, अपने हबीब के ग़ुलामों के लिए, अपने हबीब की उम्मत के लिए। अब जब उम्मती इस रब का बनकर, इस हबीब का बनकर, इसके प्यारे हबीब का बनकर इसकी बारगाह से मांगता है तो रब अता फरमा देता है। नाज़रीन कराम, दुरूद पाक को दिल की धड़कन बना ले, दुरूद शरीफ को अपनी सांसों की माला बना ले, दुरूद शरीफ को अपना साथी बना ले, इसको अपना सहारा बना ले। फिर देखें कैसे होते हैं करम, फिर देखें कैसे होते हैं मसाइल हल, फिर देखें कैसे हालात बदलते हैं, फिर देखें कैसे शिफाएं मिलती हैं, फिर देखें कैसे अताओं पर अताएं होती हैं, फिर देखें कैसे रहमत की बारिशें बरसती हैं, फिर देखें कैसे जादू जिन्नात समेत सारे बुरे असरात ख़त्म होते हैं, फिर देखें कैसे मेरा रब आपको इज़्ज़तों से नवाजता है, फिर देखें दरूद की ताकत, दरूद की तासीर, दरूद की करामत, दरूद पाक के मौजज़ात। दरूद पाक पढ़ने से जो मोहब्बत, जो तवज्जो, जो ताज़ीम और अदब और एहतराम पैदा होगा, यकीन जाने हैरान होंगे, और मैं खुद हैरान होती हूँ कि अल्लाह के कलाम में इतनी तासीर, इतनी ताकत है। अब जिस वक्त आपने ये चीज़ें पढ़ ली, दुरूद पाक पढ़ लिया जो हम नमाज के अंदर पढ़ते हैं, इसको 11 मरतबा जब आपने पढ़ लिया, एक मरतबा मेरे साथ भी दुरूद पाक पढ़िए ताकि सवाब हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इसके बाद अब आगे चलिएगा, आगे हमने क्या करना है, क्या चीज़ें पढ़नी है, इसको आपने तवज्जो के साथ सुनना है, आंखें बंद करके। जो चीज़ पढ़नी है वो सूरत में आपको बताऊंगी। अब आपने सबसे पहले जो चीज़ पढ़नी है इसको ज़रा समझ लीजिएगा। अब आपने सूरह कौसर को पढ़ना है। इन्ना आतवैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अबतर। और इसके बाद 11 बार ही सूरह इखलास पढ़ लें। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। तो ये इसकी तरतीब होगी। इसको आपने 11 बार पढ़ना है और इसको पढ़ते जाइएगा। ये 11 के अदद को अपने जहन में रखते जाइएगा और इसको पढ़ते जाइएगा। इसके कमालात, इसके फैज़ व बरक़ात अभी आपको देखने को मिल जाएंगे कि किस कदर आपकी ज़िंदगी में बहार आने वाली है। अब जब आपने इसको पढ़ लिया, इसको भी आंखें खोल कर पढ़ना है, बंद करके नहीं पढ़ना। अब इसके बाद आपने शहादत वाली उंगली से शुरू करना है। सीधा हाथ अपने दाएं हाथ के ऊपर इस पूरे अमल को करना है। बाएं हाथ को इसके अंदर दखल अंदाजी नहीं करनी, क्योंकि देखें बाएं की और बात होती है, दाएं की और बात होती है। दाएं में बहुत ज़्यादा रहमतें छुपी होती हैं जो आज आप हासिल करने वाले हैं। आखिर में वो ख़ास इस्म पाक बताने लगी हूँ, वो ख़ास चीज़ बताने लगी हूँ जिसके ज़रिए आपकी ज़िंदगी में बहार आएगी, जिसके ज़रिए आपको मालो दौलत मिलेगी,
جس کے ذریعے اللہ کا کرم برسے گا۔ آپ نے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا ذاتی اور صفاتی نام کی تسبیح کرنی ہے۔ اب چاہیں تو ہاتھ کی انگلیوں پر بھی پڑھ سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس تسبیح ہے تو تسبیح کے دانوں پر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ جتنی تعداد بتائی جائے اتنی ہی تعداد میں آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے آپ نے آنکھیں بند کر کے اللہ تعالیٰ کا ذاتی اور صفاتی نام یا اللہ یا غنیو پڑھنا ہے۔ پہلا اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے یا اللہ، اور دوسرا اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے یا غنیو۔ ناظرین یاد رہے کہ ان دونوں ناموں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا۔ میں پڑھ کے بھی آپ کو سناتی ہوں، توجہ سے سنیے گا۔ یا اللہ یا غنیو ایک بار ہو گیا، یا اللہ یا غنیو دو بار ہو گیا، یا اللہ یا غنیو تین بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے اللہ تعالیٰ کا یہ ذاتی اور صفاتی نام یا اللہ یا غنیو پڑھتے ہوئے 71 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ناظرین میں جو وظیفہ آپ کو بتا رہی ہوں اس کے بتانے اور میں سمجھانے میں تھوڑا سا وقت لگتا ہے، لیکن جب یہ وظیفہ کرنے لگیں گے تو آپ کو بالکل بھی زیادہ وقت نہ لگے گا۔ اس عمل سے اس کی تمام حاجات، تمام خواہشات، تمام نیک تمنائیں پوری ہوں گی۔ اس کے بعد درود شریف پڑھ لیں، انشاءاللہ نہ صرف عزت ملے گی بلکہ دولت، کامیابی، شہرت آپ کا مقدر بن جائے گی، دنیا آپ کے قدموں میں ہوگی انشاءاللہ۔ ناظرین اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹس میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ اللہ حافظ۔